पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज कुर्बानी के नाम। पाकिस्तानी कौम दहाइयों से कुर्बानियां देती आ रही है, मगर हमारी कौम की जो सरफहरिस्त में सबसे आगे शायद खैबर पख्तूनख्वा का जो अवाम है, उसने इन ब्लड एंड ट्रेजर सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। दहाइयों से एक फ्रंट लाइन स्टेट जो हम बने हुए थे, उस फ्रंट लाइन स्टेट की जो फ्रंट लाइन है एक्चुअली खैबर पख्तूनख्वा और उसका जो बहादुर अवाम है वो रहा है। आज फिर से इस कुर्बानी की एक मिसाल हमने देखी। फ्रंटियर कोर के कम से कम 8 जो जवान हैं वो जख्मी हुए। हयाताबाद जो दिल है, आप कह सकते हैं DHA है पेशावर का, सबसे आप एक एक्सक्लूसिव किस्म का सबब है, उधर एक अटैक हुआ, सुसाइड कार बॉम्ब था ये जो अटैक हुआ। अब जो फौज है, हमारी प्यारी फौज जो है, वो इसको कॉम्प्लिकेट करके लंबी चौड़ी अंग्रेजी बोलती है। उसके सेटअप्स में आया है कि ये बड़े अरसे बाद एक SVBID हुआ है, सुसाइड व्हीकल बॉर्न इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस। मगर ये जो अंग्रेजी है, इस पे आप गौर ना करें। आप ये जो लैंग्वेज है, ये जो जार्गन है, इस पे ज्यादा टाइम ना स्पेंड करें। आप खाली सोचें, खाली समझें कि बड़े अरसे बाद कैसे हो गया है कि एक सुसाइड कार बॉम्ब एक ऐसे इलाके में, जिस इलाके में वैसे ही बड़े अरसे से फौज उतरी हुई है, एक सुसाइड कार बॉम्ब कैसे प्रिपेयर होता है, और ये फिर से क्यों सर्ज होने लग गया है ऐसे वक्त में जब उधर सियासी इंजीनियरिंग भी हो रही है। पिछले 24-48 घंटों में हमने देखा है कि जो टोटे हो गए हैं, जो पीसेस हो गए हैं खैबर पख्तूनख्वा की डेमोक्रेटिक मशीनरी के, खटक साहब एक तरफ चले गए हैं, वैसी बाकी जो उन्होंने सूबा है बांटा हुआ है, PTI कंप्लीटली डिसमेंटल करने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी तरफ बॉर्डर के उस तरफ से अभी तक जदीद तरीन वेपन, असलहा और दहशतगर्द, ट्रेंड दहशतगर्द इधर आ रहा है। ये सब मेन लैंड KP में अब होने लग गया है। पिछले दिनों में हमने ISPR की बातें अगर आप सुनी आपने, तो उन्होंने कहा कि जी फलाने लोग शहीद हो गए हैं, फलाने लोग जख्मी हो गए हैं, इतने अफसर, इतने जवान, इतने दहशतगर्द मारे गए हैं। जो भी है, मैं आपको उन नंबर्स से बोर नहीं करूंगा, मैं उन नंबर्स को बिलीव नहीं करता। मेरे हिसाब से जो सब नंबर्स हैं एक्यूरेट हैं, इसलिए आज हम कोशिश करेंगे कि थोड़ी सी एक्यूरेसी लाएं, इंडिपेंडेंट रिपोर्टिंग लाएं। ISPR की बात सुनी है तो उनके यूट्यूब चैनल पे चले जाएं या उनको गूगल कर लें, मगर आज अगर हमारी बात सुननी है तो आपको सुनने में 2 चीजें मिलेंगी। वन, कि अटैक्स बलूचिस्तान में और KP में क्यों फिर से हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं, क्या सबब है कि इस वक्त हो रहे हैं जिस वक्त में इन दोनों सूबों की, स्पेशली KP में PTI की जो हड्डी है, रीढ़ की हड्डी है, उसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। क्या इन दोनों चीजों में, सियासी इंजीनियरिंग में और दहशतगर्दी में, कोई लिंक है, या ये जो अफगान तालिबान को जो हम टॉलरेट कर रहे हैं उनकी वजह से है? अब इमरान खान बोल पड़े हैं, कुछ घंटों पहले उन्होंने ट्वीट की है। ट्वीट का जो खुलासा है वो ये है कि मैं कंडेम करता हूं जो हुआ है, इसकी मजम्मत करता हूं, मैं दुआ कर रहा हूं उन जवानों के लिए जो जख्मी हुए हैं। KP और बलूचिस्तान में टेरर अटैक्स बढ़ रहे हैं और ये डेली बेसिस पे बढ़ रहे हैं, और हमारे जो जवान हैं वो डेली बेसिस पे कुर्बानियां दे रहे हैं। और अगर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं अपना काम करें और PTI को तोड़ने की फिक्र कम और अपना काम जो सिक्योरिटी काम है वो ज्यादा करें, तो शायद ये ना हो। ये इमरान खान ने मोटा मोटा मैंने पैराफ्रेज करके आपको बताया। मगर इसके अलावा बॉर्डर के उस तरफ हिंदुस्तान में डिसइंफॉर्मेशन शुरू हो गई है, जो करते हैं कि बहुत सारे लोग शहीद हो गए हैं, पाकिस्तानी झूठ बोल रहे हैं, फलाने लोग इंजर नहीं हुए, फलाने लोग शहीद हो गए। दूसरी तरफ अफगान बॉर्डर के उस तरफ जो अफगानी है, एक स्पेसिफिक क्लास है, वो कह रहे हैं कि हाँ देखा बच्चू, जो तुमने हमारे साथ किया वो तुम्हारे साथ हो रहा है। मगर बाकियों को छोड़ें, अफगानियों को छोड़ें, हिंदुस्तानियों को छोड़ें, ISPR को भी माफ कर दें। आज हम एक इंडिपेंडेंट पर्सपेक्टिव लेंगे। एक ऐसा पर्सपेक्टिव लेंगे जो कम से कम मेरे लिए इस खिते से सबसे इंपॉर्टेंट है। खुरासान डायरीज के फाउंडर और एडिटर इफ्तिखार फिरदौस मेरे पुराने कॉलीग हैं, बड़े अरसे से नहीं मिला। अभी हम कंप्लेन कर रहे थे कि मैंने इनसे पहली बार, बाय द वे, ये फेस टू फेस हमारी ऐसी गुफ्तगू है। वैसे सालों से इनका काम मैं फॉलो कर रहा हूं। अगर कोई इंडिपेंडेंट ओपिनियन है, रिपोर्टिंग है जो इस इलाके से होती है, वो
افتخار کرتا ہے. I consider it a privilege to have you on my show. Iftikhara, Salamuna, thanks for being here. Walaikum salam, Wajad. Good to see you after a very long time. I am sure you've had a very, very long day reporting out. You guys have done some fantastic reporting today, some difficult reporting today. But तुम्हारा जो सूबा है केपी, वो मेरे उसकी कहानी मेरे सूबे से मिलती जुलती है. मैं कोयटे का हूँ और तुमसे थोड़ा सा बड़ा हूँ. तो हमने तो देखा है कि 70s 80s में जब हम बड़े हो रहे थे कि वेस्ट ऑफ पाकिस्तान जो दो बड़े शहर हैं कराची, कोयटा और पेशावर, कैसे बदले. कोयटा मेरे सामने, मेरी आंखों के सामने बदला. अफगान पनावजीन आए, उनके साथ एक क्लाशनकोव कल्चर आया, ड्रग्स आई, वेपन आया, और वो दिन है, आज का दिन है हमारा कम अज कम जो बलूचिस्तान सूबा है सही नहीं रहा. बट आई थिंक केपी की इससे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कहानी है. केपी में जितनी शहादतें हुई हैं, केपी में जितना ब्लड और ट्रेजर स्पिल हुआ है और आज भी हो रहा है, मगर केपी और बलूचिस्तान थोड़ी सी अलग कहानी है इफ्तिखारा, बिकॉज you guys are also a very big political hub now. इमरान खान की पीटीआई की वजह से तुम लोगों की जो सियासी सिग्निफिकेंस है, वो बलूचिस्तान की शायद पॉपुलेशन कम है, उधर सरदारी निज़ाम है, उसकी पॉलिटिक्स अलग है, तुम लोगों की पॉलिटिक्स बिल्कुल अलग है. आज मैंने आपसे दो बातें करनी है, एक तो बल्कि तीन करनी है. एक तो करनी है कि लड़ाई क्यों इतनी ज़्यादा फिर से हो रही है, फिर ये जो सियासी गहमा गहमी है इसमें खटक बमुकाबला खान बमुकाबला ये बाकी जो ड्रामे चल रहे हैं, और तीसरी ये है कि वो चरसी कढ़ाई अभी तक मिलती है कि नहीं मिलती है, या वो भी फौज ने बंद कर दी है अंदरून में. So I'll start with your first question, Wajad. लड़ाई क्यों हो रही है? बहुत सारे लोगों को ये तशवीश है कि why is it happening again, बल्कि जो हमारे लोग हैं वो एक फेज ऑफ डिस्प्लेसमेंट से गुजर चुके हैं. ऑब्वियसली बम धमाके और सुसाइड अटैक्स उनके लिए कोई एलियन जार्गन जो है वो नहीं है. कुछ जगहों में हमने देखा कि इनिशियली प्रोटेस्ट्स वगैरह भी हुए जिसमें एक आ गया कि इनको वापस जो है वो लेकर आया गया है, लेकिन इसका पस मंजर जानना और मेरे ख्याल में विदाउट डाइसेक्टिंग द मोटिव बिहाइंड इट, इसके बगैर ये कहानी जो है वो नामुकम्मल है. मैं ये समझता हूँ कि वो कहानी समझना जो है वो बहुत ज़रूरी है. जैसे आपने भी जिक्र किया अपने इंट्रो में कि पाकिस्तान एक फ्रंट लाइन जो है वो स्टेट था. अब फ्रंट लाइन स्टेट के हवाले से जो ये सारी जंग शुरू हुई, इसमें मैक्सिमम जो है वो मिसट्रस्ट है बिटवीन पाकिस्तान एंड द यूनाइटेड स्टेट्स, और पाकिस्तान का फ्रंट लाइन स्टेट के तौर पर जो है गिरदाना जाना, लेकिन उस तरह के काम ना होना जिस तरह दोनों की मर्जी के खिलाफ है, मुनाफी है. और उस ट्रस्ट डेफिसिट की वजह से जो पैदावार हुई, उसमें जो तालिबान थे अफगानिस्तान के, उनको छोड़कर भी जो है बहुत ज्यादा वेरिएबल्स क्रिएट हो गए, जिसमें एक बहुत बड़ा वेरिएबल जो था वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान का था. अब जो 2019 के बाद हमने देखा कि when the realization came that the NATO forces and the Americans are going to leave this place, उसका फॉल बैक जो है वो क्या होगा. जो एक अंडरस्टैंडिंग बनी वो ये थी कि एक बेसिक प्रेमिस है कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका का एलाई है. उन्होंने तालिबान की गवर्नमेंट को डिसलॉज किया और इसकी वजह से ये सारे लोग फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ हो गए. अब जब अमेरिका को आप जो है वो प्रॉक्सिमिटी में से निकाल लेते हैं तो फिर जो प्रेमिस रह जाती है उसमें वही लोग हैं जिनको आप पहले जानते थे. लिहाजा लेट्स पुट द जीनी बैक इनटू द बॉटल, एंड दिस वाज नोन एज द एंड गेम स्ट्रेटजी, क्योंकि ये कहा जाता था कि आपने आज से 10 साल बाद भी इनसे बात करनी है, और लड़ाइयाँ जो है वो आपको पता है, चाहे वो पश्तून हो चाहे बलोच हो, दे आर नॉट गोइंग टू एंड एट एनी टाइम सून. लेकिन व्हाट एक्चुअली इज लेफ्ट आउट इज द एडजंक्ट ऑफ द आइडियोलॉजी जो प्रिवेल कर रही है साइमल्टेनियसली. उसके लिए एक प्रोसेस जो है वो शुरू किया गया जिसको हमने पीस नेगोशिएशंस का नाम दिया. लेकिन मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि जो टीटीपी जैसे ग्रुप्स हैं और बाकी जो ग्रुप्स हैं, they had played this entire game more smartly than anybody else. They had anticipated कि अफगान तालिबान की हुकूमत जो है वो वापस आएगी, and there are no allies in this entire game. They are only us and them, जिस तरह अमेरिका ने हमारे साथ किया था, us and them. अब जो हमारी पॉलिसी थी इन टर्म्स ऑफ कि अफगान तालिबान आएंगे तो टीटीपी भी खत्म हो जाएगी और बाकी सारी अलकायदा भी खत्म हो जाएगी, ऐसा तो हुआ नहीं. बल्कि उल्टा ग्रुप्स जो है वो ज्यादा होना शुरू हो गए और रोजाना के हिसाब से नए ग्रुप्स जो हैं वो टीटीपी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं. और अगर सिर्फ काउंटर टेररिज्म मेजर्स किसी चीज का हल होता
تو جب TTP 2007 میں بنی تو ان کی فائٹرز کی تعداد جو ہے وہ 3500 سے لے کر 5000 کا ایک فگر ہے جو ریکرنٹلی ہر جگہ پہ کوٹ کیا جاتا ہے. آج وہ فگر جو ہے اب وہ 18-19 ہزار تک جو ہے وہ پہنچ گیا. بلکہ جو ایک منی قسم کا سینسس جو کنڈکٹ کیا گیا تھا ان ٹرمز کی ریپیٹریشن آف فیملیز وہ کیے جائیں افغانستان سے ایز این اینڈ گیم اسٹریٹجی کے جنگ ختم ہو جائے, اس میں جو فگرز آئے بشمول فیملیز وہ تقریباً 43,000 انڈیویجولز بنتے ہیں, which is a large number now. اب ہوتا یہ ہے in terms of the work on ground کہ جو سچویشن بن کے اب آ رہی ہے وہ صرف افغانستان سے نہیں بلکہ ہمارے ساتھ جو ایرانین بارڈر ہے وہاں سے بھی بن کے جو ہے وہ آ رہی ہے. اس میں سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا پرابلم جو ہے وہ یہ بن گیا ہے کہ جو ایرانین بارڈر پر جو ایلیمنٹس ہیں وہ بھی افغان طالبان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو بلوچستان کے اندر آگ لگی ہوئی ہے. جو اس سائٹ پر جو آوازیں تھیں وہ بھی افغان طالبان کے ساتھ جو ہے وہ مل گئی. ہوا یہ کہ جو اگست 15 کے بعد ایک سینیریو کریٹ ہوئی اس میں پہلے تو آپ ڈیفرینشیٹ کرتے تھے کہ یہ TTP ہے, یہ جماعت الاحرار ہے, یہ جو ہے جیش محمد ہے. ایک اسپرچل ہائرارکی ان ٹرمز آف آئیڈیالوجی جو بن کے آئی اس میں ان سب کو بلینکٹ کور مل چکا ہے. جن لوگوں نے ان کو ڈسمینٹل کرنے کی کوشش کی وہ ان کے ہاتھ میں حکومت چھوڑ کے چلے گئے. 2001 کے ساتھ اور 2023 کے ساتھ موازنہ آپ اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ اس ٹائم پر جو ہے وہ افغان طالبان کی حکومت ڈسمینٹل ہو رہی تھی. آپ کے اکانومی کے اندر امریکی پیسہ جو ہے اس کا انجیکشن لگایا جا رہا تھا. اور تیسرا یہ کہ آپ کو یہ پتا تھا کہ آپ کے ارد گرد جو ہے ایک بڑی فوج جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے who will not let the situation go out of the hand at least. اس ٹائم پر امریکیوں نے واپس جو ہے وہ حکومت انسٹال کی. obviously پاکستان کلیمز کہ ہم نے اس میں بہت بڑا کردار ادا کیا, لیکن آپ نے دیکھ لیا کہ جو ذبیح اللہ مجاہد صاحب ہیں انہوں نے اس دن BBC کو انٹرویو دیا جس میں انہیں بہت کلیئرلی کہا کہ ہمارا معاہدہ جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ ہوا ہے, پاکستان کا اس میں کوئی کردار جو ہے وہ نہیں ہے. He gave the statement جب ہم نے کہا کہ دوحہ اگریمنٹ کے نیچے فارنرز جو ہے وہ پاکستانی سوائل پر کوئی اٹیک نہیں کریں گے. اب اس ساری جو ہے سچویشن سے جو کھچڑی بن کے سامنے آئی ہے اس میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ آپ پبلک ٹرسٹ جو ہے وہ کھو چکے ہیں. واو پبلک ٹرسٹ, پبلک یہ سمجھتی ہے کہ obviously یہ جو نیگوسیشن پروسیس تھا جو سٹال ہو گیا بیچ میں, اس کی بیچ میں جو لوگ واپس آئے اور اس ایریا کے اندر جو کام جو ہے وہ شروع ہو گئے اس میں obviously اسٹیٹ کو جو ہے وہ کمپلیسٹ سمجھتی ہے. اور آپ یہ جانتے ہیں کہ کسی جگہ میں بھی انسرجنسی ختم کرنے کے لیے آپ کو پبلک ٹرسٹ جو ہے وہ بحال کرنا سب سے امپورٹنٹ ہے. یہی لوگ تھے جو ڈسپلیس ہوئے, یہی لوگ تھے جنہوں نے جو ہے فوج کی مدد کی, یہی لوگ تھے جنہوں نے اس انسرجنسی کو ختم کرنے میں مدد کی. میرے خیال میں اس ٹائم پر جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا ہے. اس کے علاوہ جو ایک بہت بڑا پریمس ہے, پہلے آپ فاٹا میں آپریٹ کر رہے تھے, اب یہ خیبر پختونخوا کا حصہ ہے. 5 سال کے اندر جو آپ نے پرومسز کیے تھے ڈیولپمنٹ کے وہ تو ہوئے نہیں, اور even in the lack of development is a kind of revengeful tactic now that is being used in these localities. آپ کے بلوچستان کے ساتھ 2 بارڈر اوپننگز لگتی ہیں, آپ کے خیبر پختونخوا کے ساتھ 5-6 بارڈرز لگتے ہیں, 18 انفارمل کراسنگز ملا کر اٹ میکس اے بگ ڈیل. پلس جو اس ٹائم پر جو سینٹیمنٹس ہیں ان ٹرمز آف جو اکنامک ایک پاورٹی جو ہمیں جو ہے وہ ہٹ کر چکی ہے, تو اس میں پولیس والے آپ دیکھتے ہیں سب سے زیادہ ٹارگیٹڈ. پولیس مین آر بینگ کلڈ بروٹلی آن دا ڈیلی بیسس. آئی تھنک سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ کے پاس مورل بوسٹر جو ہے وہ ہونا چاہیے. The overall political scenario has a trickle down effect on all of this. That is why آپ کے پاس کوئی ایسی آواز ہونی چاہیے, کچھ ایسے لوگ ہونے چاہیے جو سارے ایک پیج پر ہو. You remember the times post 2001, there was a lot of engineering even at that time to create a product to say that this is not us. وہ ایک لوگو بھی تھا, سلوگن تھا سوری, جس میں کہتے تھے یہ ہم نہیں. Remember all of that, وہ جو ساری وہ چیزیں جو ہے وہ بنی تھی. At this point it is very difficult to say کہ کون کون ہے. And I think that in this entire pastiche, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی ملیٹنٹ گروپس ہیں وہ سب کے سب NRK میں خوش ہوتے ہیں, تو جتنی NRK جو ہے وہ بڑھتی رہے گی اس کا افیکٹ جو ہے اتنا ہی زیادہ جو ہے بنتا رہے گا. یار مجھے یہ بتاؤ,
I mean, we've heard this before. मगर सालों से बल्कि दहाइयों से हम बड़े हो गए हैं, बूढ़े हो गए हैं ये गुड तालिबान बैड तालिबान वाला कॉन्सेप्ट सुन के. अब फेलियर्स दो इशू पे मुझे नजर आ रहा है. एक तो जियो स्ट्रेटेजिक या जियो पॉलिटिकल फेलियर है, ठीक है. उस जियो पॉलिटिकल फेलियर में आपने अफगान तालिबान को, उससे पहले मुजाहिदीन को चले आपने सपोर्ट किया, जबरदस्त, मुबारक हो जी. आपने सोवियत यूनियन को हराया, बहुत मुबारक हो जी, वेल डन, शाबाश, जबरदस्त. उसके बाद जिनके लिए हराया, जिनकी जंग आपने लड़ी, उन्होंने ही आपके ऊपर अमेंडमेंट्स लगाई, उन्होंने ही आपको आइसोलेट करके कहा जाओ, राइट, ऑन योर ओन, गुड लक. फिर आपने तालिबान पे सब अपने सब जो अंडे हैं वो उसकी बास्केट में डाल दिए. फिर जो हुआ 9/11 के बाद वो हमारे सामने है. फिर उसके बाद 20 साल आपने ये अजीब किस्म की पॉलिसी इख्तियार की कि उनको भी डेप्थ दी, इनको भी एक्सेस दी, और इधर से लिया इधर से दिया, दोनों मुंह के दोनों तरफ से आप बोल रहे थे. ये जो दोगलापन है, ये इवेंचुअली जब वॉशिंगटन को जब समझ आ गई, उसने कहा ओके जी, थैंक यू. उसने उसामा को फारिग किया, उसके बाद अपना ड्रोन प्रोग्राम रैप किया, उसके बाद आपको भी फारिग कर दिया. आज आप आउट हैं, हिंदुस्तान इन है, ठीक है. वो श्रीलंका और बांग्लादेश के बारे में ज्यादा बोलता है बनिस्बत आपके, ना कोई इंटरेस्ट है. अफगानिस्तान के से फटीग हुई है, पाकिस्तान से लोग जिच हुए हैं. ये अमेरिका का पर्सपेक्टिव है. अच्छा, आपका चलें ये जियो आप कह सकते हैं कि आपका जियो पॉलिटिकल फेलियर जो है माफ है, क्योंकि आपको कम से कम जहेज में या विरासत में एक मुल्क मिल गया, ठीक है, जो आपने कहा कि भाई ये तो अब हमारे बंदे हैं. मगर वो भी मिसकैलकुलेशन थी, क्योंकि वो आपके बंदे नहीं हैं. वो आपके खिलाफ जो लोग हैं उनको अभी तक लीड करता है, उनको ट्रेन करता है, आर्म करता है. फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, फ्रीडम टू कैरी आर्म्स, फ्रीडम टू रिक्रूट, फ्रीडम ऑफ सेफ हेवन्स, फ्रीडम टू लिव. तो आपके जो मुल्क दुश्मन अनासिर हैं उनको वो अब कहता है कि ठीक है, तुम इधर आ सकते हो और जब भी जाना है जा सकते हो. एक तो ये जियो स्ट्रेटेजिक फेलियर है, नंबर 1. छोड़ें, आप वो एक तरफ रख दें. दूसरा, लोकली लोगों को साथ रखने का जो कहते हैं कि ऑल स्टेट फंक्शन, हर एक साथ हो. जो दहशतगर्दी है, मेरा ख्याल है सालों से जब से स्टडी हो रही है, दहाइयों से, उसमें कहा जाता है, बड़ा सिंपली कहा जाता है कि आम लोगों की सपोर्ट के बगैर आप दहशतगर्दी को, किसी भी इंसर्जेंसी को आप नहीं हरा सकते. अमरीकियों ने ये गलती की है, अंग्रेजों ने ये गलती की है, 1.5-2 साल से इस इलाके में गलती किए जा रहे हैं, अभी भी करके गए हैं, वो भी आपसे नहीं हो रहा. तो मुझे ये बताओ आज कि ये जो पुराने गेम है, ये टीजेपी कह रहा है, तहरीके जिहाद पाकिस्तान कह रहा है कि हमने किया है, फिर टीटीपी का कमांडर उधर जो आफरीदी है वो कह रहा है नहीं हमने किया है. ट्विटर पे एक दूसरे को ये दोनों ग्रुप्स गालियां दे रहे हैं, उधर अफगान तालिबान एम्बैरस हो रहे हैं. इफ्तिखार, आई कैन कीप ऑन गोइंग एंड गोइंग, बट यू आर द एक्सपर्ट. मुझे ये बताओ क्या इसका, हमारे देखने वाले स्पेशली जो हैं, जो देखते हैं कि पिछले 24 घंटों में, 48 घंटों में सियासी जो इंजीनियरिंग है वो आपको करनी आती है. सियासी इंजीनियरिंग में आप चैंप हैं. ठक करके आपने खटक को अलग किया, 50 लोग उसको दे दिए, एक नई पार्टी खड़ी कर दी, एक हफ्ते के अंदर एक नई पार्टी खड़ी कर दी आपने, वेल डन. मगर जो आपका काम है वो आपको क्यों नहीं आता? व्हाट्स द इशू है, मसला क्या है? देखें, ऑन ग्राउंड वजाहत, आई मीन, एंड आई वांट टू बी सेंसिटिव टू पॉलिटिकल सेंटिमेंट्स ओवर हियर, लेकिन जो आपने एक्सप्लेनेशन बताई है, दैट्स अ वेरी वन साइडेड व्यू इन माय ओपिनियन, ऑनेस्टली. इन टर्म्स ऑफ द वे, एक तो आपने बात की इंटर पाकिस्तान और यूएस की जो रिलेशनशिप था, मेरे ख्याल में वो दोज ग्रीवियंसेस रन ऑन बोथ साइड्स, क्योंकि speaking to some very high level diplomats even who are trying to mend these relationships right now, I think they want to keep the past behind and move ahead, lekin neither side wants to keep the past behind right now, and they want compensation for the damages that have taken place. And Pakistan की जो unclarity है यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, आई थिंक इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हम इस पे बात करें. या तो आप जंग के ऊपर जो है वो लोगों के साथ मुआहदे करते हुए जाएं आगे, और वो आपको एड दें या आपको जो है फाइनेंशियली हेल्प करें और स्टेबल करने की कोशिश करें, या फिर आप जो है अपना पैराडिम बदल के एक इकोनॉमिक मॉडल जो है वो बनाएं. उसके लिए भी पॉलिटिकल लीडरशिप की जरूरत है कि वो ये डिसीजन ले कि हम क्या चाहते हैं. आई थिंक वो एक अनक्लैरिटी जो है वो अभी तक है उस रिलेशनशिप में, एंड दैट इज व्हाई इट हैजंट बीन एबल टू फर्मेंट
by 2019 the aid had almost become zero. اب اس میں دوبارہ جو ہے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بہتری آ رہی ہے, بلکہ اٹس ویری کلیئر کہ Americans helped Pakistan on the bailout package جو IMF نے جو ہے وہ دیا ہے, وہ ایک it's a beginning of a new relationship. How well that goes we don't know because it's a relationship that is marred with ups and downs. Secondly جو آپ نے بات کی in terms of like ہم ہسٹری کو مائنس اگر کر دیں, بیکاز آئی تھنک اٹ وونٹ بی جسٹس, لیکن بھی ہمارا ٹائم جو ہے وہ لمٹ ہے. میرے خیال میں پی ٹی آئی کو کے پی کے اندر استعفیٰ نہیں دینا چاہیے تھا. وہ استعفیٰ اس لیے نہیں دینا چاہیے تھا کہ وہ شاید ہم اربن ایریاز کو تو جو ہے وہ رکھ رہے تھے دھیان میں, لیکن دا ایریاز جہاں پر سیکورٹی کے ایشوز جو ہے وہ زیادہ تھے, اٹ ریکوائرڈ اے گورنمنٹ جس کو پولیٹیکلی جو ہے وہ اس طرح کے ڈیسیجنز لینے تھے کہ وہ اس چیز کو ٹیکل کر سکے. اینڈ دوز ڈیسیجنز آر لیگل اس ٹائم پر, کیونکہ آپ کے پاس تحریک انصاف ریزائنڈ, سو دیر واز نو لیجسلیٹو باڈی جو اس کو جو ہے لیجسلیشن جو اس کے لیے ریکوائرمنٹ تھی وہ کر سکے, پلس جو اس کے لیے فنڈز ریکوائرمنٹ تھے اس کو ایلوکیشن جو ہے وہ کر سکے. میرا ایک گلہ جو ہے وہ تحریک انصاف کی حکومت سے رہے گا کہ ہم ٹیررزم کے حوالے سے جو ہے وہ باتیں تو جو ہے وہ بہت کرتے ہیں, لیکن when they were at the center and the province simultaneously, انہوں نے جو ڈیولپمنٹ کا کمپوننٹ تھا اس کو اس طرح پش نہیں کیا جس طرح جو ہے وہ کرنا چاہیے تھا. ان کی شاید اپنے ریزنز ہوں گے, and I don't want to go into the debate, لیکن just to balance both sides میرے خیال میں یہ بات کہنا جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ غلط ہوگی کہ ہم کہیں کہ there was only one reason behind this entire thing. I think it's a bigger problem where international conflict has met local political anarchy. اور اس کا سلوشن نکالنے کے لیے میرے خیال میں اس کا ٹوٹل لوکل سلوشن بھی نہیں ہے. It requires a sitting of some of the bigger minds and bigger hearts on how to solve it. جہاں تک رہی پاکستان کی افغان پالیسی, I have been a big critic about it, but I think there is a realization in terms of the establishment ابھی, and آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ابھی کہ بلکہ پاکستان نے پہلی بار کھل کے اس بات کو ایڈمٹ کیا ہے کہ دا افغان طالبان آر ہیلپنگ ٹی ٹی پی. کدھر یار, نہ مڑا نہیں کیا that's the thing یار. 2 ہفتے پہلے فورن پالیسی میں چھپتا ہے ایک زبردست آرٹیکل جو کہتا ہے کہ بھائی طالبان, دا افغان طالبان are now weapons dealers, ٹھیک ہے, اور وہ کہتا ہے کہ میرا کوٹ ہے اس میں, میرا کوٹ ہے, I am quoted in that. Yes. I am quoted in that. Yes. سنو لوگوں نے نہیں پڑھا جن کے لیے خلاصہ دیتے ہیں. آپ بھائی جان اس میں اس کے ہیرو تھے اس سٹوری کے, یہ جو شیکسپیرین ٹریجڈی تھی, ٹھیک ہے, اس کے آپ رومیو تھے. جولیٹ کون ہے؟ جولیٹ امریکہ ہے جو آپ کو چھوڑ کے چلی گئی, ٹھیک ہے, اور اس نے 8-9 لاکھ ویپن, 6-7 لاکھ گاڑی, 8-10 ہزار جہاز, سب چیزیں چھوڑ دی. کسے ملی؟ ہاں, وہ جو ہیملٹ ہے جو ولن ہے اسے ملی, ٹھیک ہے, یہ سب. اور اس نے جو ہے لٹرلی بیچنا افغان طالبان کو یہ وراثت میں ملی, اور پچھلے 2-3 سال سے یہ بیچ رہے ہیں, ٹی ٹی پی کو بیچ رہے ہیں, بی ایل اے کو بیچ رہے ہیں. آپ کے پاس آج آپ کے ایف سی جو آج لڑکے جو مارے گئے ہیں, جو انجر ہوئے ہیں, اللہ ان کو زندگی دے, جو بچ گئے ہیں, ان کے پاس نا چائنا کی ٹائپ 56 15-20 سال پرانا ماڈل کی کلاشنکوف ہے جو جیم ہو جاتی ہے جب 2 میگزین سے زائد راؤنڈ کر دو, ٹھیک ہے. تم پشتونوں, تمہیں ویپن کا مجھ سے زیادہ پتہ ہے, ٹھیک ہے. سو اور ہو بھی پشاوری, رائٹ, بٹ دا تھنگ از دیٹ دیر از اے ڈفرنس کہ ان کے پاس جس قسم کا جدید اسلحہ ہے آج وہ آپ کے پاس نہیں ہے. ابھی آپ نے پہلی بار آپ کی کوئی لوگ بول رہے ہیں کہ بھئی ان کے پاس تو نائٹ ویژن سکوپس تھی جو امریکوں کے پاس ہے, ان کے پاس ہائیلی ٹرینڈ یہ چیز تھا, وہ چیز تھا. اب یہ چیزیں امریکہ کے اخبار میں چھپ رہی ہیں مگر آپ اس پہ نہیں بول رہے, اور جب آپ کے لوگ روز بیسس پہ شہید ہوتے ہیں تو پھر آپ ایک ایسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں جو آدھی پونی ہے. سوری ٹو سے, آرمی چیف جو ویسے تو پورا دن جو اس کا جی چاہتا ہے کرتا ہے, مگر اس کی طرف سے جو کل سٹیٹمنٹ آئی کور کمانڈر کانفرنس میں, اس میں افغانستان کا نام نہیں لیا, طالبان کا نام نہیں لیا. If you open up the Job statement, it is very clear in which he has named the Afghan Taliban. بلکہ اس کے بعد صرف آرمی چیف نے نہیں بلکہ ڈیفنس منسٹر نے. I'm talking about the core commander conference statement, which has precedence over the Job statement because it's about the overall structure of the organization and the military and the armed forces. I don't, میرے خیال میں جو ایک ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آف دا سچویشن ہے کہ افغان طالبان اب ایک تنظیم نہیں ہے, ایک پورا ملک ہے ان کے ہاتھ میں.
It's not a small entity now. آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس کو کسی جگہ سے کنٹرول کر کے کہیں گے کہ یہ بارڈر کھول دو وہ بند کر دو. It's a full company. The other thing is کہ the reliance in terms of physical ground borders after the floods, اور یہ اگر آپ آئی ایم ایف کی ڈیل کے اندر بھی جائیں گے ان کے سب سے بڑے اعتراض یہ تھے کہ آپ کے جو انڈیکیٹرز ہیں وہ پوسٹ فلڈز جو ہے وہ کافی خراب ہے, جس میں امریکیوں نے گارنٹی دی کہ ہم گارنٹی دیتے ہیں آپ ایز اے میجر جو ہے وہ پری فلڈز ان کی جی ڈی پی جو ہے وہ لے لیں, اس کے اوپر آپ اسیسمنٹ جو ہے وہ پیش کریں, اس کے اندر جو فلرز ہیں ہم فورن فنڈنگ یا کمپوننٹ سے جو ہے وہ پوری کر دیں گے. وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے آل ٹوگیدر. لیکن پاکستان کا انحصار جو ہے وہ گراؤنڈ بارڈرز پر ہے. پہلی بار ہوا کہ افغان طالبان نے جو ہے وہ بارڈر بند کیا جب فائر جو ہے ان کی طرف سے آیا اور پاکستان نے رسپونڈ کیا, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اب پاکستان کی ضرورت ہے. ایڈیبل آئٹمز اینڈ نان ایڈیبل آئٹمز دونوں جو ہے وہ سینٹرل ایشیا سے آ رہے تھے اور اس کے لیے وہی طورخم اور چمن کے بارڈر چاہیے. انہوں نے بارڈر بند کر دیا. اٹ واز فار دا فرسٹ ٹائم, ایون اشرف غنی اور حامد کارزئی کی رجیم میں یہ کام نہیں ہوا, افغان طالبان نے بارڈر جو ہے وہ بند کیا. میرے خیال میں ایک ری تھنکنگ کی ضرورت ہے. مجھے جہاں تک میرا علم ہے اٹ از آلریڈی ان پروسیس. ہاؤ اٹ گوز, ہاؤ دس انٹائر تھنگ سارٹ آف پینز آؤٹ, اونلی ٹائم ول ٹیل. جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے وجاہت, آئی سی مور کانفلکٹ. You do. What sort of shape will that conflict take? For example, let me put a few items in front of you, so you can pick and choose. ایک تو آپشن یہ ہے جو آپ پچھلے سال کر چکے ہیں, آپ نے اپنے F-16 بھیجے ہیں ادھر, آپ نے ادھر اٹیک کیا ہے, اس کا بڑا پش بیک آیا ہے, لوگوں نے کہا آپ نے غلط ٹارگٹ کر دی ہے, سویلینز کو ٹارگٹ کر دیا. مگر آپ کی اتنی لمبی تاریخ میں پہلی بار آپ نے اپنی پی اے ایف کو بھیجا ہے ادھر. موٹر نہیں چلایا, توپ خانہ نہیں چلایا, کلیشنکوف نہیں چلائی, جہاز چلایا. بگ ڈیل. اچھا, اس پہ جب میں نے پوچھا ہے آس پاس میں, فورن منسٹر زرداری سے بھی پوچھا جب وہ آئے تھے, بھٹو زرداری صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب, اتنا لمبا نام ہے ماشاءاللہ. آپ کی ویڈیو ان کے ساتھ میں نے کافی جو ہے وہ بار بار دیکھی تھی, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وجاہت آج کل آپ جو ہے وہ واشنگٹن میں ہوتے ہیں. ہاں, وہ اگر میرے ساتھ مذاق کم اور کام زیادہ کرتے تو اس پہ ہمارے پاس کلیئرٹی ہوتی. وہ مجھے بہت یاد کرتے ہیں, اصل میں پسند کرتے ہیں. میں ہوں تھوڑا سا پیارا ہوں شاید اس لیے. تو اس حساب سے میں نے جب ان سے پوچھا کہ بھائی جان آپ کیا پھر سے F-16 بھیجیں گے اپنے, یا کوئی اپنے جہاز بھیجیں گے, یہ سوال وہ اپنے جو مسعود خان صاحب ایمبیسڈر کو دیکھ کے گول کر کے. بٹ آئی ووڈ لائک کلیئرٹی فرام یو. اس وقت آپشنز کیا ہیں؟ خواجہ آصف بول پڑے ہیں, آرمی چیف, چلے میں مان لیتا ہوں اگر آپ کا نیریٹو دیں, وہ بھی ڈائریکٹ ہو گئے ہیں, خود ایران گئے ہیں, ایران میں بھی آئی آر جی سی کے کمانڈر سے ملے ہیں, اپنے ہم منصب سے ملے ہیں, افغانستان کا نام لیا گیا ہے, ایرانیوں سے بھی نکلوایا ہے یہ نام. سو جو آپ کا نیریٹو ہے وہ صحیح ہے کہ ایران بھی آتا ہے اس میں, وی نیڈ ٹو فکس دس ٹوگیدر. ناؤ پریمسڈ آن دیٹ, جو آپ نے جسے بھائی بنایا ہوا ہے ادھر, اسے آپ بی سی پیک کہتے ہیں, بھائی آ جاؤ. اسے آپ چائنا کی فورن منسٹر سے ملا رہے ہیں, اتنے ضروری آدمی کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی تمہارے لیے دعوت کرتے ہیں, آ کے اس بندے سے مل لو. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ ایک ایسی رجیم کو جس کو کوئی دنیا میں ریکگنائز نہیں کرتا, اس کے لیے یو آر بینڈنگ اوور بیکورڈز, مگر خود اپنی قوم کے لیے, خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے, اپنے ووٹر کے لیے, اس کو آپ انجینئرنگ, اس کو آپ زیادہ کرش کرتے ہیں. اور جو بندہ جو آپ کو آپ کی عزت نہیں کرتا, آپ کے بارڈر کو نہیں مانتا, ٹھیک ہے, ٹیکنیکلی آپ کے بارڈر کو نہیں مانتا, اس کو آپ نے چاچو بنایا ہوا ہے. Why is this happening, Iftkhara? Why the difference? It's a difficult question. The traditional understanding of it is that you get to choose your you don't get to choose your neighbors. جو آپ کا نیبر بن جائے بس وہ آپ کا نیبر جو ہے وہ بن جاتا ہے. That has been our traditional understanding کہ ہم بھائی اسے ہٹ نہیں سکتے, یہ افغانستان ہے, یہ ہمارے وراثت میں ملا ہوا ہے, and you have to manage with it. چلتا رہے گا بس یہ سارا کام جو ہے the way that it is. But I think things have now gone way beyond that. ہمارے لیے اب ایگزسٹینشنل ایشوز جو ہے وہ بننا جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں. ایگزسٹینشنل ایشوز ان دا وے کہ اگر ایک طرف آپ کے پاس ایک پولیٹیکل انارکی بھی بنی ہوئی ہے, دوسری طرف جو ہے آپ کے پاس جو ہے وہ 100 کی تعداد سے ملیٹنٹس بھی آ رہے ہیں, اور پھر وہ ملیٹنٹس جو ہے ان کی جب آپ آئیڈینٹیٹیز چیک کرتے ہیں تو وہ پاکستانی بھی نہیں ہے, وہ افغان ہیں, بلکہ اس میں ایرانین ملیٹنٹس بھی آ کر جو ہے پاکستان کے اندر جو ہے وہ اٹیک کر کے جو ہے وہ جا رہے ہیں. So you need
an outlet to this. But जैसे मैंने आपको कहा कि इसका solution 100% local नहीं हो सकता. It cannot be a localized solution. अफगान तालिबान ने अपनी स्टेटमेंट आपको बहुत क्लियरली जो है वो दे दी कि हमारा दोहा एग्रीमेंट आपके साथ नहीं था, वो अमरीकियों के साथ था. कम ऑन यार, ये तमाचा आपके मुंह पे, बहुत बड़ा तमाचा है. It is a very direct attack, I think, on the integrity of Pakistan's foreign policy, number one. Secondly, अफगान तालिबान टीटीपी, जब तक आप इसको रीजनल इशू बना के जो है वो चलेंगे, which a lot of Western countries believe कि this is a regional problem, उसकी solutions मतलब ये है कि रीजनल होंगे, उसमें कोई इंटरनेशनल प्लेयर जो है वो नहीं आ सकेंगे. बल्कि अफगान तालिबान से जब आप पूछते हैं कि भाई आपके पास टीटीपी या ऐसे कोई एलिमेंट्स हैं, वो आपको कहते हैं कि भाई हमारे पास रेफ्यूजीज हैं पाकिस्तानी, हमारे पास कोई मिलिटेंट्स जो है वो नहीं है. बट एक और चीज मैंने आज देखी, और व्हाइट हाउस के जो स्पोक्समैन हैं उनसे किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो पूछा कि पाकिस्तान ने ये किया है कि अफगान नेशनल जो है वो पाकिस्तान के अंदर अटैक्स जो है वो, उन्होंने एक इंटरेस्टिंग जवाब दिया है, और मेरे ख्याल में दैट इज आल्सो समथिंग दैट विल नॉट गो इन फेवर ऑफ पाकिस्तान आफ्टर ज़बीउल्लाह मुजाहिद स्टेटमेंट. ही सेड कि हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक बॉर्डर के दोनों साइड पे जो अफगान रेफ्यूजीज हैं उनकी कोई जो है कोई शवाहिद हमें नहीं मिले कि वो पाकिस्तान के अंदर किसी भी मिलिटेंसी में जो है वो या टेररिज्म में इन्वॉल्व हैं. He's used the same nomenclature that the Afghan Taliban have been using for TTP, and he's used it in terms of for the Afghans on the Pakistani side. मेरे ख्याल में जो conspiracy theorists will believe that we are being, pushed aside और हमें जो है जियो स्ट्रेटेजिकली जो है वो लॉक कर दिया गया है, we are in a difficult position. लेकिन मेरे ख्याल में the first thing that we have to do is we have to give clarity. जब तक क्लैरिटी नहीं आएगी वजाहत, क्लैरिटी इन नैरेटिव, क्लैरिटी इन पॉलिसी और क्लैरिटी इन विजन, मेरे ख्याल में ये मामलात जो है ये रिकरेंट रहेंगे, और सिर्फ रिकरेंट नहीं होंगे बल्कि इससे बदतरी की तरफ जाएंगे, बेहतरी की तरफ जो है नहीं जाएंगे. Well assessed and a disturbing assessment as well. मगर just to carry on, और क्योंकि conspiracy theory पे कभी पाकिस्तानी अवाम को कम से कम नहीं छोड़ना चाहिए, तो इसको थोड़ा सा मैं इसको टाई अप कर लूं कि जो आपने कोट किया व्हाइट हाउस के जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के जो स्पोक्स पर्सन है कर्बी, जॉन कर्बी, उनको तो आपने बिल्कुल सही कोट किया, और उन्होंने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की इज डिस्टर्बिंग. मगर साथ साथ जो मार्क मिलर हैं जो स्टेट डिपार्टमेंट के जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने भी इस पे वे इन किया है, मैथ्यू मिलर, और वो कहते हैं उनसे अलग पूछा गया एक अरब ब्रीफिंग में. अब स्टेट डिपार्टमेंट और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल दो अलग इदारे हैं, जैसे जीएचक्यू और वजारत सेहत अलग इदारे हैं. वैसे तो जीएचक्यू तो मेरा ख्याल है वजारत सेहत भी चलाता है, मगर एनीवेज मूविंग ऑन, उन्होंने कहा कि वी एक्सपेक्ट, और ये वो वाली बात है, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, कि वी एक्सपेक्ट द तालिबान फ्रॉम नॉट यूजिंग Afghan territory as a safe haven for launching terror attacks. तो ये थोड़ा सा जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद वाली बात है वो उसको स्नब किया है. Not that we should spend more time there, but मुझे आखिरी 5 मिनट लाला दो, 5 minutes. I know it's late out there. मुझे आप ये बताओ कि पिछले 24-48 घंटे में, पिछले हफ्ते में ये जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, बट स्पेशली जो पिकअप हुआ है, पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस बन गया है, और हमारा जो कॉमन फ्रेंड है तैमूर खान झागड़ा, उन्होंने भी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है, केपी में पीटीआई के मिनिस्टर रहे हुए हैं, वो कहते हैं कि द प्रोविंस हैज बीन डिवाइडेड अप इनटू फीफडम्स, मतलब कि जो सूबा है हमारा उसको उसके टोटे टोटे कर दिए गए हैं, टुकड़े कर दिए गए हैं. JUI in the south, ANP in Peshawar Valley, PPP in Dir, PMLN in Hazara. Do you see truth in this? मतलब क्या हो रहा है, मुझे सियासी तौर पे एक्सप्लेन करो, क्या गेम चल रहा है? तैमूर की असेसमेंट हो सकती है इन टर्म्स ऑफ, बिकॉज दीज वर कंसिडर्ड टू बी ट्रेडिशनल स्ट्रॉन्ग होल्ड्स, और जो फैमिलीज जिन पॉलिटिकल पार्टीज के साथ एसोसिएटेड है, ऑब्वियसली वो अपना इलाका नहीं बदलते, वो अभी यहीं पर है. लाइक जो इलाके उन्होंने बताए हैं वो यहीं पर है, लाइक दे हैवंट मूव्ड आउट ऑफ दिस लोकेलिटी. To say that they still have the power to collect votes, I don't think that's true. मेरी assessment के मुताबिक
اگر آپ الیکشنز جو ہے وہ کرا دیتے ہیں، جو میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ وہ ہائیلی ڈاؤٹ فل ہے کہ الیکشنز ہوں، لیکن اگر آپ آن گراؤنڈ دیکھ لیں ان ٹرمز آف پی ٹی آئی سے جو لوگ علیحدہ بھی ہو گئے، اس کی اگر آپ پلس جو ہے وہ چیک کر دیں، سینٹیمنٹ انالیسس واٹ وی وڈ کال، اٹ ڈزنٹ گو ان دیئر فیور، کیونکہ اس میں ایک تو لائک دو چیزیں ہیں وجہ ٹو پٹ اٹ ویری ایکسپلسٹلی ان اردو، ایک وہ قبولیت ہوتی ہے اور ایک جو ہے وہ قابلیت ہوتی ہے. یو نو کے پی کے اندر یا پاکستان کی پولیٹیکل سینیریو میں آپ کو دونوں جو ہے وہ چاہیے کہ آپ قبول بھی ہوں لوگوں کو اور آپ قابل بھی ہوں اس لحاظ سے کہ آپ کو جو ہے وہ ووٹ وہ ملیں. جب یہ دونوں چیزیں میچ نہیں کرتی تو ایک مکسچر جو ہے وہ بن جاتا ہے. جو پی ٹی آئی اور خٹک کا جو ریلیشن شپ تھا وہ تو نکل کے وہ سامنے آپ نے دیکھ لیا کہ محمود خان اور باقی سارے لوگوں کے نام بھی گنوائے گئے ہیں، جس میں کافی زیادہ ریجوائنڈرز بھی آ چکے ہیں کہ بھائی ہم نے کوئی پارٹی چھوڑی نہیں اور وہ جوائن جو ہے وہ نہیں کی. Parvez Khattak was supposed to speak a few weeks earlier, but it took him time to reconcile and bring people together. I don't think it's going to be a smooth sailing for him, or either be a smooth sailing for any of the PDM parties when it comes to KP at least. It would require a high amount of energy, resources, and political engineering to actually tilt it any other way around. کیونکہ I think ابھی بھی PTI کی ایک جو ہے on ground people still think اگر عمران خان کو اسٹل تھنک کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہوئی ہے. نمبر ون، اگر آپ عمران خان کو چھوڑ دیتے اور یہ 5 سال پورے کر دیتے تو پھر میں ہائیلی ڈاؤٹ فل تھا کہ پی ٹی آئی واپس آتی. یو نو ناؤ اٹ ڈیپینڈس کہ پی ٹی آئی کس شکل میں جو ہے وہ واپس آتی ہے. اگر آپ کے پی کے جو ہے وہ ووٹ بینکس نکال کے دیکھ لیں دو، اینڈ آئی ایم اسٹیٹسٹیکلی اسپیکنگ، اس میں کنسپیریسی تھیوری جو ہے وہ نہیں ہے. اگر آپ لائک واٹ ڈو یو کال اٹ لوکل گورنمنٹ الیکشن اور لاسٹ جو بائی الیکشنز ایز ویل ایز باقی سارے جو 2017 کے بعد جنرل الیکشنز ہیں، اس کا ڈیٹا آپ اکٹھا کر کے جو ہے وہ ڈال دیں، آئی کین سینڈ یو آل آف دیٹ، یو ول سی دیٹ there is at least more than 70% acceptability of PTI. کیوں؟ I don't know how. والے why tell me آج بتا ہی دو، سب کو ایکسپلین کر دو کہ، اور سب سے پہلے مجھے، کہ اتنی محبت کیوں ہے عمران خان برانڈ پی ٹی آئی سے؟ یار ایک تو میرے ایک اپنا ویو ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا، then I'll tell you another view also. میرا اپنا ویو یہ ہے کہ 20 سال کو عمران خان کو بنایا گیا، کچھ وہ خود بنا، کچھ بنایا گیا. جن لوگوں نے اس کی حکومت ختم کی انہوں نے ہی بنایا بھی تھا. Whether you like it or not, Bajat, that is the reality that the establishment was on Imran Khan's side. When it didn't work out, he was thrown out. یہ بھی ایک reality ہے. لیکن کے پی کے اندر if you look at it statistically, and this is again I'm giving you a logical answer to it, آپ کے 64% جو ووٹ بینک ہے جو ہمارا ای سی پی کا ڈیٹا بتاتی ہے وہ بٹوین 18 اینڈ 32 ہے، جس کو آپ یوتھ کہتے ہیں. پاکستان میں یو ہیو ون آف دا ورلڈز لارجسٹ ینگسٹ پاپولیشن. جب آپ کے پی میں آتے ہیں وہ آپ کا بن جاتا ہے 54%. لائک 54% آپ کا ووٹ بینک جو ہے وہ لوگ ہیں جو 18 سے 32 کے درمیان ہیں. دے گرو اپ وتھ تحریک انصاف، دے گرو اپ وتھ عمران خان. The leadership that they know and the way that they know politics is through Imran Khan's lens. جب آپ فاٹا میں چلے جاتے ہیں، یہ نمبر جو ہے لائک ٹرائبل ایریا از ناٹ فاٹا اینی لانگر، دس نمبر گوز بیونڈ 70%. 72% یوتھ ہے. So the only thing that they recognize as a political symbol is Imran Khan. How you undo that؟ اور اس پولیٹیکل انجینئرنگ سے کتنی یوتھ ڈسیلوژن ہوگی اس ایریاز کے اندر جس میں آلریڈی ملیٹنٹس کی جو ہے وہ ایک ریکروٹمنٹ ڈرائیو جو ہے وہ چل رہی ہے. میرے خیال میں یہ کچھ کوشچنز ہیں جو سوچنے چاہیے کہ how will you actually tackle this now, like 2 years 3 years beyond this. And that is why you are doubting elections. آپ کہہ رہے ہو کہ الیکشن نہیں ہونا. بہت بڑی بات کر رہا ہے افتخارہ، بہت بڑی بات کر گیا. لگ نہیں رہا الیکشنز آج کی تاریخ میں تو نہیں لگ رہا. اگر کل سچویشن بدل جائے we don't know, لیکن I don't think that there is nobody can control the elections 100%. آپ بہت بھی محنت کریں تو 20-25% اس کو جو ہے ادھر ادھر سے مینوور جو ہے وہ کر سکتے ہیں. Public sentiments obviously means a total different thing altogether, which will require a tremendous amount of resources to undo all of this.
مجھے نہیں لگتا. I don't see elections. واو بلیک انالیسس. افتخار فردوس, میرا آخری سوال کا جواب تو نے کھا گیا, بلکہ لٹرلی کھا گیا. میں نے پوچھا تھا کہ چرسی تکہ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا ہے, یا وہ بھی فوج نے بند کر دیا ہے؟ یار فوج خود جو ہے چرسی تکے کی شوقین ہے. آپ آ جائیں, آپ کے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں فوج کے ساتھ. ہم امید کریں گے کہ آپ کی ریلیشن شپ جو ہے وہ مینڈ ہو جائے. میری ریلیشن شپ مینڈیڈ ہے. میں بٹ تیرے پاس نہیں آؤں گا, میں ہم واپس تینوں کوئٹہ بیٹھ جاؤں کے گا. ہم تینوں بیٹھ کر جو ہے وہاں پر چرسی تکے گے. Inshallah, inshallah. All right. Well, good to see you. Thanks for your time. Listen, stay safe. You guys are doing a great work. Iftikhar Firdaus, founder, editor of the Khurasan Diaries, possibly the most independent, the most, I would say, trustworthy publication. Agar aapne west of the Indus, jo dusra Pakistan hai, ek to wo Karachi, Lahore, اسلام آباد, گجرانوالا, فیصل آباد والا پاکستان ہے, جس نے دوسرے پاکستان کو ہاسٹیج رکھا ہوا ہے, 75 سالوں سے یرغمال بنایا ہوا ہے. جو ہمارا جو چھوٹے صوبے والوں پاکستان ہے, جس کو جدھر جنگ پچھلے 20-25-30 سال سے لگی ہوئی ہے, جو لوگ کم سمجھتے ہیں, پشاور سائڈ, کوئٹہ سائڈ. If you want to understand that, this is the man and this is the organization you need to be reading up on. Iftikhar Firdaus, thanks for having me, man. Thank you, Wajad. Thank you very much for inviting me. Thanks for your time.